बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सख्त गर्मी में भी मेरी नौकरानी गर्म चादर ओढ़ कर आती थी और जब मेरे कमरे की सफाई करती तो अंदर से कुंडी लगा देती और काफी देर बाद जब बाहर निकलती तो कहती, बाजी, आपका कमरा बहुत गंदा था, जिसको साफ करते करते मैं थक गई हूं। मैं शौहर से शिकायत करती तो वो कहते कि ऐसी गलती हरगिज नहीं करना, इतने कम पैसों में कोई काम करने वाली नहीं मिलेगी। मुझे कुछ शक हुआ। एक दिन काम वाली को जल्दी छुट्टी देकर खुद उस जैसी चादर ओढ़कर कमरे में सफाई करने गई तो कुछ ही लम्हों बाद मेरी रूह लरस गई। जब मुझे अपनी काम वाली कुछ मशकूक लगती है, मेरा तो दिल करता है उसे काम से निकाल दूं। मैं अपने शौहर के साथ बैठी चाय पी रही थी जब मैंने उन्हें अपनी परेशानी के मुतालिक बताया था। वो एकदम से चौंक गए और बोले, क्यों? बैठे बिठाए तुम्हें उस गरीब औरत के साथ क्या मसला हो गया है? एक तो मैं तुम्हारी इस आदत से बहुत तंग हूं। तुम हर वक्त किसी न किसी की टो में लगी रहती हो। तुमसे तो बात करना ही फजूल है। इतना कहकर सैफ उठे और चाय पिए बिना ही कमरे में चले गए थे। जब मैं कुर्सी पर हक्का बक्का ही बैठी रह गई थी। सैफ ने कभी मेरे साथ इस लहजे में बात नहीं की थी। वो तो नर्म मिजाज इंसान थे। मेरे हर मसले को वो चुटकियों में हल कर दिया करते थे। मुझे उनसे इस किस्म की हरकत की तवक्को हरगिज नहीं थी। मेरा दिल तो किया कि मैं अभी अपनी नौकरानी जुलेखा को फोन करके कह दूं कि तुम कल से मेरे घर काम करने मत आना, मगर फिर सैफ का सोचकर मैंने अपने इस ख्याल को तर्क कर दिया था। मुझे डर था कि कहीं वो मुझसे नाराज ही ना हो जाएं। मैंने फिलहाल इस बात को छोड़ दिया था। मैं किचन में जाकर रात के खाने का इंतजाम करने लगी थी। खाना तैयार हुआ तो सैफ को बुलाने चली गई थी। मुझे ऐसा लगा था कि अब वो अपने रवैये पर शर्मिंदगी का इजहार करेंगे, मगर उनका मिजाज तो हनूज बरहम था। वो खामोशी से उठकर बाहर आए और कोई भी बात किए बगैर खाना खाकर वापस कमरे में चले गए थे। जब मैं किचन समेट कर वापस गई तो सैफ सो चुके थे। मैं इस बात पर हैरान थी कि आखिर उन्होंने इस जरा सी बात पर इस कदर बरहमी का इजहार क्यों किया था। अगले रोज जुलेखा आई तो सबसे पहले मेरे कमरे में चली गई और कुंडी लगाकर सफाई करने लगी थी। मैं बाहर खड़ी कुर्ती रह गई थी। जुलेखा ने 20 दिन कबल ही मेरे घर में मुलाजमत शुरू की थी। वो बहुत कम पैसों में मान गई थी। वो थी तो अच्छी लड़की, मगर मुझे ये कमरा बंद करने वाली बात पसंद नहीं आई थी। मैंने उसे 2-3 बार मना भी किया था, मगर वो बोली, बाजी, मैं सब घरों में ऐसे ही सफाई करती हूं। मैं उसकी बात सुनकर चुप कर जाती थी। जब वो कमरे की सफाई करके आई तो बड़ी थकी सी लग रही थी। वो मुझे देखकर मुस्कुरा कर बोली, बाजी, हर रोज पूरा घंटा लगाकर आपका कमरा साफ करती हूं तो थक जाती हूं। मैं मुस्कुराकर फिर से किचन में चली गई थी। मैं किचन में खड़ी होकर जुलेखा की हरकतों का जायजा लेने लगी थी। उसने वहीं पर चंद मिनट आराम किया और उसके बाद उठ गई। उसने लाउंज की सफाई शुरू कर दी थी। इतनी ही देर में सैफ भी आ गए थे। सैफ के आते ही जुलेखा ने झाड़ू लगाना छोड़ दिया था और उनको देखने लगी थी। सैफ ने एक नजर ही उस पर डाली थी, फिर वो अपने कमरे में चले गए थे। अब जुलेखा जले पैर की बिल्ली की तरह लाउंज के चक्कर पर चक्कर लगाने लगी थी। फिर उसने इर्द गिर्द देखा। जब मैं नजर ना आई तो वो कमरे की तरफ चल दी थी। उसने दस्तक देने के लिए हाथ उठाया ही था, मगर कुछ सोचकर पीछे हट गई थी और जल्दी जल्दी लाउंज की सफाई करके मुझे खुदा हाफिज कहकर घर से बाहर निकल गई थी। जुलेखा के जाते ही सैफ बाहर निकल आए थे। उन्होंने मेरा हाथ थामकर गजरे पहना दिए थे। उनका मूड भी बहुत अच्छा था। फिर बोले, बेगम, जल्दी से खाना लगा लो, बहुत भूख लगी है। हम दोनों ने बड़े खुशगवार माहौल में बैठकर खाना खाया था। मैं सैफ की जानिब से तो पुरसुकून हो गई थी, मगर जुलेखा की तरफ से दिल में गांठ बन गई थी। न जाने वो किस इरादे से मेरे घर में दाखिल होती थी। मैंने सोच लिया था कि मैं जुलेखा के मुतालिक कोई भी बात अब सैफ से नहीं करूंगी। पहले उसकी नीयत जान लूं, फिर कोई फैसला करूंगी। अगले दिन जुलेखा घर में दाखिल हुई तो मैंने उसका बगौर जायजा लिया था। उसने गर्म शाल ओढ़ रखी थी जिसमें वो मुकम्मल तौर पर छुपी हुई थी। मैंने कहा, जुलेखा, इतनी तो गर्मी है, तुम ये शाल ओढ़ना छोड़ क्यों नहीं देती? अगर तुम्हारे पास कोई और चादर नहीं है तो मैं तुम्हें अपनी चादर दे दूं। उसकी आंखें एकदम ही आंसुओं से लबरेज हो गई थी। वो बोली, बाजी, ये चादर बड़ी कीमती है, किसी की मोहब्बत की निशानी है। इसको छोड़कर अगर मैं आपसे चादर ले लूं तो क्या मेरे बख्त आप जैसे हो जाएंगे? नहीं ना, तो फिर इस अदला बदली का क्या फायदा? फिर वो मेरे अगले सवाल से बचने के लिए जल्दी से कमरे में जाने लगी तो मुझे लगा जैसे चादर के नीचे छुपे हुए
اس کے ہاتھ میں اس نے کچھ پکڑا ہوا تھا۔ کیا تھا یہ تو میں دیکھ نہ پائی تھی، اگر مجھے شک میں ضرور ڈال گئی تھی۔ زلیخا میرے کمرے کو اندر سے کنڈی لگا کر بند کر چکی تھی اور میں پریشانی کے عالم میں یہیں گھوم رہی تھی۔ سیف کام سے لوٹ آئے تھے اور مجھے یوں پریشان دیکھ کر بولے، کیا ہوا نورین؟ میں زبردستی مسکرانے کی کوشش کرتی ہوئی بولی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ اتنی دیر میں زلیخا کمرہ کھول کر باہر نکلی تو ہم دونوں کو دیکھ کر ٹھٹک گئی تھی، پھر جلدی سے لاؤنج کی صفائی کرنے لگی تھی۔ سیف کمرے میں داخل ہوئے تو میں بھی ان کے پیچھے ہی کمرے میں گئی، مگر انہوں نے اندر سے کنڈی لگا لی تھی۔ میں باہر کھڑی دیکھتی ہی رہ گئی تھی۔ زلیخا نے اپنا کام جلدی جلدی نمٹایا اور سیف کے باہر نکلنے سے پہلے ہی جا چکی تھی۔ میرے ذہن میں ایک دم جھماکا ہوا تھا کہ جب بھی زلیخا کمرے کی صفائی کر کے باہر نکلتی تو میں کمرے میں جھانکتی بھی نہیں تھی، اور پھر سیف گھر آتے ہی کمرے میں چلے جاتے اور منہ ہاتھ دھو کر باہر نکل آتے تھے۔ میں نے اپنا ماتھا پیٹ لیا تھا کہ میں نے اتنی بڑی بات کیسے نظر انداز کر دی تھی۔ سیف باہر نکلے تو میں نے خود کو نارمل ہی ظاہر کیا تھا، مگر اندر سے میرا دل آندھی اور طوفان کی زد میں تھا۔ ہم دونوں نے مل کر کھانا کھایا تو سیف ہلکی پھلکی گفتگو کرتے رہے تھے۔ میرا دل تو کسی بھی چیز میں نہیں لگ رہا تھا، مجھے اپنا گھر اجڑتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اس مسئلے کو تو حل کر کر ہی رہوں گی۔ اب اگلی شام جب زلیخا کام پر آئی تو میں نے کہا، تم میرے گھر کی صفائی کا وقت تبدیل کر لو، تم 2 سے 5 بجے تک میرے گھر کام کر کے جایا کرو۔ زلیخا مسکرا کر بولی، باجی ایسا ممکن نہیں ہے، اس ٹائم تو میں میجر اصغر کے گھر کام کرتی ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ تم وقت تبدیل کر لو، میجر کے گھر کا کام شام کے وقت کر لیا کرنا۔ وہ نفی میں سر ہلا کر بولی، باجی اگر ایسا ممکن ہوتا تو میں کر دیتی، اگر آپ میری جگہ کسی اور ملازمہ کو رکھنا چاہتی ہیں تو آپ دیکھ لیں، آپ کو جیسے مناسب لگے۔ میں چپ کر گئی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ زلیخا جیسی کام والی کو محض غلط فہمی کی وجہ سے ہاتھ سے جانے دوں، اس لیے میں نے سوچا کہ پہلے معاملے کی اچھی طرح تحقیق تو کر لوں۔ زلیخا ایک بار پھر سے میرے کمرے میں چلی گئی تھی اور اندر سے کنڈی لگا کر صفائی کرنے لگی تھی۔ میں بھی لاؤنج میں بیٹھی اسی کے نکلنے کا انتظار کرتی رہی تھی۔ اتنی دیر میں سیف بھی گھر پر واپس آ چکے تھے۔ آج سیف جیسے ہی کمرے میں جانے لگے تو میں بھی ان کے پیچھے ہی چلی گئی تھی۔ پورا کمرہ صابونی حلوے کی مہک سے معطر ہو چکا تھا۔ میں نے آنکھوں میں حیرت بھر کر سیف کی طرف دیکھا تو وہ بولے، آفس میں ایک کولیگ میرے لیے گھر سے حلوہ بنا کر لایا تھا۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور خود کچن میں چلی گئی۔ میں کچن میں پڑی کرسی پر ہی بیٹھ گئی تھی اور میری آنکھوں سے آنسو بوندوں کی مانند ٹپکنے لگے تھے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ یہ حلوہ سیف کے لیے زلیخا ہی لائی تھی، کیونکہ سیف کے ہاتھ تو خالی تھے۔ سیف نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا تھا؟ ایک جھوٹ کا مطلب میں بہت اچھی طرح جانتی تھی۔ ایک جھوٹ 100 جھوٹوں کی راہ کھول دیتا ہے، پھر انسان ساری زندگی جھوٹ بولتے ہوئے ہی گزار دیتا ہے۔ سیف کو صابونی حلوہ بہت پسند تھا، اس کے متعلق صرف اور صرف میں جانتی تھی، یا پھر میرے سسرالی جانتے تھے۔ پھر ایک کام والی کو میرے شوہر کی پسند ناپسند کا علم کیسے ہو سکتا تھا؟ میں نے دیکھا کہ سیف میری ہی طرف آ رہے تھے۔ میں نے چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجا لی تھی، کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس قسم کے حالات میں کیسے ریئیکٹ کیا جاتا ہے، اس لیے میں نے مسکراہٹ کا ہی سہارا لیا تھا۔ سیف کچن میں آئے تو مجھے دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ انہوں نے کہا، کیا بات ہے، آج تم بجھی بجھی سی کیوں لگ رہی ہو؟ میں نے کہا کہ سر میں درد ہے، مگر میں جانتی تھی اس جواب سے سیف بھی مطمئن نہیں ہوئے تھے۔ ہم دونوں نے کھانا کھایا تو وہ واپس کمرے میں چلے گئے، جبکہ میں تازہ ہوا کھانے لان میں آ گئی تھی۔ آج دل بڑا گھبرا رہا تھا، آنسو خود بخود گرتے چلے جا رہے تھے۔ پھر میں نے نیند کی گولی کھا لی اور جلد ہی سو گئی تھی۔ صبح سیف مجھ سے پوچھ کر گئے تھے کہ اگر طبیعت بہتر نہیں ہوئی تو تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں۔ میں نے انہیں تسلی دی کہ اب میں بہتر ہوں۔ وہ آفس چلے گئے تو میں نے میجر اصغر کے گھر کی راہ لی تھی۔ میجر صاحب کا گھر ہمارے محلے میں ہی تھا۔ ابھی زلیخا ان کے گھر کام کرنے نہیں گئی تھی، اسی لیے میں اس کی جانچ پڑتال کر سکتی تھی۔ میں ان کے گھر گئی تو مسز اصغر نے میری خوب آؤ بھگت کی تھی۔ ادھر ادھر کی باتیں کر کے میں نے مسز اصغر سے کہا کہ مجھے زلیخا پر بہت ترس آتا ہے، وہ اتنی گرمی میں گرم شال اوڑھ کر آتی ہے، کیوں نہ ہم اس کے لیے ایک چادر کا انتظام کر دیں؟ مسز اصغر میری طرف عجیب سی نظروں سے دیکھتی ہوئی بولی، زلیخا تو ہمارے گھر دوپٹے میں آتی ہے، وہ تو سردیوں میں بھی گرم شال نہیں اوڑھتی۔ میں چونک گئی تھی، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اب میں ان سے کیا بات کروں۔ میں نے پھر بھی کہا، زلیخا کو نہ جانے کیا فوبیا ہے،
وہ بیڈروم کی صفائی کرتے ہوئے نہ جانے اندر سے کنڈی کیوں لگا لیتی ہے؟ مسز اصغر ششدر رہ گئی تھی، پھر بڑے سلجھے ہوئے انداز میں بولی، ٹھیک ہے، ہمیں ملازمین کے ساتھ نرمی برتنی چاہیے، مگر ہر چیز کا ایک اصول ہوتا ہے اور ایک حد ہوتی ہے۔ میں کبھی بھی کسی کام والی کو یہ اجازت نہیں دوں گی کہ وہ میرے بیڈروم کو اندر سے کنڈی لگا کر صفائی کرے، بلکہ میں تو ایسی ملازمہ کو کام سے ہی نکال دوں گی۔ میں نے کہا، لیکن مجھے تو زلیخا نے یہی بتایا تھا کہ وہ سب گھروں میں ایسے ہی کنڈی لگا کر صفائی کرتی ہے۔ مسز اصغر کا تمسخرانہ کہکا فضا میں گونجا تھا۔ وہ بولی، آپ بہت معصوم ہیں۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ انہوں نے بے وقوف کی جگہ معصوم کا لفظ مروتن استعمال کیا تھا۔ میں اٹھ کر اپنے گھر آ گئی تھی۔ مسز اصغر کی باتیں میرے کانوں میں گونجتی رہی تھیں۔ شام ہوئی تو زلیخا خود کو گرم چادر میں چھپا کر ایک بار پھر سے ہمارے گھر پہنچی تھی۔ وہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ ابھی وہ کمرے سے باہر ہی آئی تھی کہ سیف بھی آفس سے آ گئے تھے۔ میں کچن کی کھڑکی کے پاس کھڑی ہو کر ان دونوں کو دیکھ رہی تھی جب سیف غصے سے غرا کر بولے، زلیخا، تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ تم یہ کام چھوڑ کر چلی جاؤ، مجھے سکون سے جینے دو، میرا پیچھا چھوڑ دو۔ زلیخا رونے لگی تھی۔ وہ بولی، اس بھری کائنات میں میرا سہارا صرف اور صرف آپ ہی ہو، میں آپ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں، مجھے اپنے نام کی شناخت دے دیجیے، نہیں تو میں آپ کی حقیقت آپ کی بیوی کے سامنے لے آؤں گی، پھر آپ کیا کریں گے؟ اتنا کہہ کر زلیخا لاؤنج کی صفائی کیے بنا ہی میرے گھر سے چلی گئی تھی۔ میں تو زلیخا کے الفاظ پر ہی حیران رہ گئی تھی۔ اس کے پاس سیف کا ایسا کون سا راز ہے جس کی وجہ سے وہ ان کو ڈرا دھمکا رہی تھی؟ پھر وہ یہ کیوں کہہ رہی تھی کہ مجھے اپنے نام کی شناخت دے دیجیے؟ یہ سب باتیں کسی انہونی کی طرف اشارہ کر رہی تھیں۔ میں نے سیف کو کھانے پر بلایا تو انہوں نے مجھے بری طرح سے جھڑک دیا تھا۔ وہ بول رہے تھے، کیسی عورت ہو تم جو گھر کا کام ہی نہیں کر سکتی؟ گھر میں ہم دو ہی تو افراد ہیں، مگر تم تو دو لوگوں کا کام کرنے میں بھی ناکام رہی ہو اور بھانت بھانت کی نوکرانیوں کو گھر میں بلا لیتی ہو۔ وہ اتنا کہہ کر لان میں چلے گئے تھے۔ میں کمرے میں آئی تو حلوے کی خوشبو نے میرا استقبال کیا تھا۔ آج شاید سیف حلوہ چھپانا بھول گئے تھے یا پھر انہوں نے اس چیز کا تردد ہی نہ کیا تھا۔ میں نے کمرے کی کھڑکی سے دیکھا تو سیف بڑی پریشانی کی حالت میں یہاں وہاں پھر رہے تھے۔ میں تو خود حیران سی تھی کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے، میں کیسے ساری حقیقت سامنے لاؤں؟ مجھے رہ رہ کر زلیخا پر غصہ آ رہا تھا، لیکن میں اس قدر حالات سے مجبور تھی کہ اس سے کوئی سوال بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے خود کو لاچار پایا تھا، اسی لیے میں نے سیف کی والدہ سے مدد لینے کی ٹھانی تھی۔ وہ دور دراز گاؤں میں رہتی تھی، جبکہ ہم دونوں میاں بیوی سیف کی جاب کی وجہ سے شہر میں رہتے تھے۔ میں نے اپنی ساس کو فون کر کے کہا تھا کہ میرا گھر اجڑنے والا ہے، آپ آ کر میرے آشیانے کو بکھرنے سے بچا لیں۔ میری ساس بڑی بھلی مانس خاتون تھی۔ وہ اگلے ہی دن اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ ہمارے گھر آ گئی تھی۔ سیف اپنی والدہ کو دیکھ کر بالکل بھی خوش نہیں ہوئے تھے۔ وہ بولے، امی، شہر میں رہائش بہت مہنگی ہے، آپ کیوں آ گئی ہیں یہاں؟ میں پہلے ہی بڑی مشکل سے گزارا کر رہا ہوں، اب 2 لوگوں کا اضافی کھانا بنانا پڑے گا تو میرے بجٹ پر برا اثر پڑے گا۔ میری ساس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں نے سیف کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا تو وہ بولے، تم ہم دونوں ماں بیٹے کے معاملے سے دور رہو۔ میں بھی چپ کر گئی تھی، جبکہ میرے دیور نے سامان اٹھایا اور بولا، امی آ جائیں، ہم گاؤں واپس چلتے ہیں، ہمیں نہیں رہنا اس مہنگائی سے بھرے شہر میں۔ میری ساس نے میری طرف دیکھا تو میں نے ہاتھ جوڑ کر رکنے کی التجا کی تھی، جبکہ میرا دیور اس قدر خفا ہو چکا تھا کہ وہ میرے 1000 بار کہنے پر بھی نہ رکا تھا۔ الٹا سیف مجھے ہی ڈانٹنے لگے تھے کہ تم اسے جانے دو، مت روکو۔ دیور چلا گیا تھا۔ ساس پریشان تھی، انہیں توقع ہی نہیں تھی کہ ان کا سب سے چہیتا بیٹا ان کے ساتھ ایسا سلوک کرے گا۔ میں نے اپنی ساس کو ساری بات بتا دی تھی۔ میں ان سے بولی کہ سیف کچھ بدل سے گئے ہیں، اسی لیے میں نے آپ کو بڑا مان کر بلایا تاکہ آپ ہم دونوں کے درمیان ساری رنجشیں ختم کر دیں۔ شام ہوئی تو میں زلیخا کا انتظار کرنے لگی تھی۔ میں نے اپنی ساس کو زلیخا کے متعلق پہلے سے ہی سب کچھ بتا چکی تھی۔ وقت گزر رہا تھا، اگر زلیخا گھر نہ آئی تھی۔ میں نے سیف سے بات کی کہ اب مہمان کے آ جانے سے گھر کا کام بڑھ گیا ہے، مگر زلیخا آج آئی ہی نہیں۔ سیف کرخت لہجے میں بولے، میں اسے کام سے نکال چکا ہوں، آج کے بعد وہ کام کرنے نہیں آئے گی۔
तुम जो मुफ्तखोरों को घर में दावत देकर बैठी हो, तो फिर ये तो होना ही है ना। मैं सैफ के जवाब पर दंग सी रह गई थी। वो कभी भी ऐसे नहीं थे। उनकी शख्सियत तो इतनी उजली थी कि मुझे उनकी तरफ देखकर रोशनी मिलती थी। अब वो क्यों ऐसे हो गए हैं? मेरी सास जुलेखा से मिलकर ही किसी नतीजे पर पहुंचना चाहती थी। मैं सारी रात यही सोचती रही कि आखिर क्या किया जाए। बस फिर जो जहन में आया मैंने वही कर दिया था। अगले दिन मैं मिसेज असगर के घर जाकर बैठ गई थी। मुकर्ररा वक्त पर जब जुलेखा वहां पहुंची तो मुझे देखकर घबरा गई थी। मैंने कहा, जुलेखा, शुक्र है आज तुमने गर्म शाल नहीं ली हुई। देखो तो सूरज आग बरसा रहा है। फिर मैंने उससे माजरत की कि सैफ ने तुम्हें गलत कहा है कि हमें काम वाली की जरूरत नहीं रही। अब तो घर मेहमान आए हैं, इसलिए मुझे तुम्हारी बहुत जरूरत है। आज तुम हमारे घर काम करने जरूर आना। सैफ भी अपने अल्फाज पर माजरत कर रहे थे। मैंने नोटिस किया कि एकदम से जुलेखा का चेहरा खिलकर गुलाब हो गया था। शाम हुई तो जुलेखा अपनी गर्म चादर ओढ़कर हमारे घर पहुंच आई थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि आज उसने निकाब कर रखा था। मुझे जुलेखा के चौंचले देखकर बहुत गुस्सा आया था। मैंने कहा, मिसेस असगर के यहां तो तुम दुपट्टे में चली जाती हो, मगर हमारे घर आने के लिए अब निकाब भी करने लगी हो। वो खिसियानी हंसी हंसकर बोली, बाजी, आप ही ने तो कहा था कि घर में मेहमान आए हुए हैं, इसलिए पर्दा किया हुआ है। मैंने कहा, नहीं, इस पर्दे की जरूरत नहीं है। मेहमान सिर्फ एक ही है और वो भी मेरी सास है। जुलेखा सर हिलाकर मेरे कमरे में चली गई थी। आज उसने मामूल से ज्यादा देर लगा दी थी। मैंने अपनी सास को बाहर लॉन में बैठने का कहा था। मैंने कहा, अगर सैफ आ गए तो आप उन्हें कमरे में ना आने दीजिएगा। उन्हें किसी न किसी तरह बातों में लगा लीजिएगा। मेरी सास ने मेरी मदद करने में कोई कसर न उठा रखी थी। मैंने जल्दी से सैफ का 3 पीस सूट पहन लिया था। वो सूट मैंने जुलेखा के आने से पहले ही अपनी सास के कमरे में छुपा कर रख दिया था। मैं वो सूट पहनकर कमरे से बाहर खड़ी हो चुकी थी। मेरा रुख दूसरी तरफ था, इसलिए जुलेखा मुझे पहचान न पाई थी। वो बोली तो उसके अल्फाज ने मुझे चौंका दिया था। उसने कहा, सैफ, आपकी अम्मी आ गई हैं। अगर आप इजाजत दें तो मैं उनसे मिल लूं। इतनी देर में सैफ भी लाउंज में दाखिल हो गया था। उसके पीछे पीछे ही मेरी सास भी थी। मेरी सास सैफ को रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी, मगर जैसे ही मेरी सास की नजर जुलेखा पर पड़ी, वो सख्ते में आ गई थी। मेरी सास ने गुस्से से रुख फेर लिया था। मैंने कहा, जुलेखा, आज तुम मुझे अपनी हकीकत बता ही दो। जुलेखा ज़ारो कतार रोने लगी थी और फिर वो बोली, बाजी, मैं एक बहुत ही मोहतरम घराने से ताल्लुक रखती थी। मेरे वालिद के नाम का डंका बजता था, लेकिन मैं अपने बाप की पगड़ी संभाल ना पाई थी। हालांकि मेरे बाप ने तो मेरे लिए वो सब कुछ किया था जो हमारे खानदान में किसी दूसरे बाप ने कभी नहीं किया था। मेरे वालिद मुझे शहर कॉलेज की तालीम हासिल करने के लिए भेजते थे और मुझे अपने ही बाप के ड्राइवर से मोहब्बत हो गई थी। वो ना तो हमारी बिरादरी का था और ना ही हमारी बराबरी का। इसलिए मैं जानती थी कि ये शादी नामुमकिन है। एक दूसरे के बगैर रहने का भी तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। इसलिए मैंने उस मर्द से भागकर शादी कर ली थी। बाप की बद्दुआ मुझे लग चुकी थी, इसलिए सुख तो मुझसे भी छिन गए थे। मेरा शौहर एक नंबर का निकम्मा निकला था। कोई काम करता ही न था। वो 2-3 दिन काम पर जाता तो 4 दिन घर पर बैठा रहता। पहले पहल तो हमारा गुजारा होता रहा, मगर जब औलाद हो गई तो फिर मुझे ही हिम्मत करना पड़ी थी। मुझे अपने बच्चों का पेट भरने के लिए मुलाजमत करनी पड़ी थी। फिर यूं जब मैं आपके घर आई तो सैफ को देखकर दंग रह गई थी, क्योंकि सैफ तो मेरा ही हकीकी भाई निकला था। सैफ ने मुझे कहा था कि मैं इस घर से निकल जाऊं और आपको ये ना बताऊं कि मैं सैफ की सगी बहन हूं, लेकिन मैंने बड़े सालों बाद अपना सगा देखा था। ये दुनिया बड़ी बेरहम है। इस दुनिया में अपने खूनी रिश्ते सायादार शजर की मानिंद होते हैं। मैंने सैफ को मनाने की कोशिश शुरू कर दी थी। मैं हर रोज गर्म शाल इसलिए पहनकर आती थी क्योंकि वो मेरी सालगिरह पर मुझे मेरे भाई सैफ ने तोहफे में दी थी। मैं एक खास तर्ज का हलवा भी बनाकर लाती थी, क्योंकि सैफ मेरे हाथ से बना हलवा बड़े शौक से खाते थे। और मैं हर रोज आपके बेडरूम को अंदर से कुंडी लगाकर इसलिए साफ करती थी क्योंकि मैं वो हलवा छुपाकर खिड़की के पर्दे के पीछे रख देती थी। और हर रोज आपके कमरे में ही माफीनामा लिखती थी, मगर सैफ मुझे माफ करने के बजाय मुझे घर से भगाना चाहते थे। इसलिए मैंने उनको धमकाना शुरू कर दिया था। मैं उनसे कहती थी
कि अगर आपने मुझे माफ न किया तो मैं बाजी को बता दूंगी कि मैं आपकी सगी बहन हूं। वो नहीं चाहते थे कि आपको ये सब पता चले और आप भाई को छोड़कर चली जाएं। इसीलिए ये सब मशकूक हरकतें मुझसे सरजद होती रही थी। सुलेखा अपनी सारी दास्तान सुनाकर रोने लगी थी। वो कहती जा रही थी कि अब्बू को दुख देकर मैं भी तो खुश नहीं रह पाई ना। मेरे बाप का नाम खराब हुआ, मुझसे मेरे खूनी रिश्ते जुदा हो गए, शौहर ने भी आंखें बदल ली थी, और वो लड़की जिसके आगे पीछे मुलाजमाएं फिरती थी, वो अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी देने के लिए मुलाजमा बन गई थी। मेरी सास अपनी बेटी का दुख बर्दाश्त न कर पाई थी। वो फौरन जुलेखा के गले लग चुकी थी। सैफ बोले, अम्मी, मैं जानता था आप अपनी बेटी से खफा नहीं रह पाएंगी, इसीलिए मैं आपके साथ बदतमीजी करता था ताकि आप ये घर छोड़कर चली जाएं और जुलेखा को ना देख लें। मैं आगे बढ़कर बोली, सैफ, मां का दिल कभी गलत फैसले नहीं करता। सुलेखा अपने हिस्से की सजा भुगत चुकी है, अब आप भी इसके सर पर हाथ रखकर इसे माफ कर दें। सैफ की भी आंखें भीग गई थीं। उन्होंने भी जुलेखा को माफ कर दिया था, जबकि मैं ये सोचकर रह गई थी कि हमारे माशरे की कितनी ही लड़कियां प्यार मोहब्बत के नाम पर बेवकूफ बनाई जाती हैं, कभी कोठों पर लाकर फरोख्त कर दी जाती हैं, तो कभी सारी जिंदगी सिसक सिसक कर जीती रहती हैं, अपने रिश्तों को याद करके आहें भरती रहती हैं। काश लड़कियां अब ही संभल जाएं कि जो लड़का घर से भगाने की बात करता है, क्या वो कभी उस औरत की हिफाजत कर पाएगा। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।